آیات نمبر 10 تا 12 سورۃ الصف۔ میرے دوستوں، آج کی آیاتوں میں اللہ اور رسول پر ایمان، جہاد فی سبیل اللہ اور جہاد کی دو قسمیں ہیں۔ مسلمانوں کی ذب و حالی، آخرت میں کامیابی، یہ 5 باتیں ہیں میرے دوستوں۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ صدق اللہ المولانا العظیم۔ میرے محترم دوستوں اور میرے بزرگوں، درس پنجم ہے آیات نمبر 10 تا 12 سورۃ الصف۔ میرے دوستوں، آج کی آیاتوں میں اللہ اور رسول پر ایمان، جہاد فی سبیل اللہ اور جہاد کی دو قسمیں ہیں۔ مسلمانوں کی ذب و حالی، آخرت میں کامیابی، یہ 5 باتیں ہیں میرے دوستوں۔ اللہ اور اس کے رسول کے اوپر ایمان، جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ پھر جہاد کی کتنی قسم ہیں؟ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے حجت اللہ البالغہ کے اندر تحریر فرماتے ہیں۔ چوتھے نمبر میرے دوستوں، مسلمانوں کی ذب و حالی، آخرت میں کون سی لوگ کامیاب ہے ان کی متعلق۔ اب میرے دوستوں، پچھلی آیات میں ذکر تھا کہ اللہ نے اپنے برگزیدہ رسول کو ہدایت اور سچا دین کر مبعوث فرمایا، تاکہ یہ دین کو تمام ادیان کی مقابلہ میں غالب کر دے۔ ہم مشرک لوگ اس کو ناپسند کریں۔ اللہ کی نزدیک سچا دین یہی دین اسلام ہے، لہذا منشاء خدابندی بھی یہی ہے کہ یہ دین تمام باقی دینوں کے اوپر غالب ہو جائے۔ یہ غلبہ باعتبار دلیل اور برہان تو ہر وقت حاصل رہا، موجودہ دور میں بھی یہ غلبہ قائم ہے، مگر جس غلبہ کی بات یہاں ہو رہا ہے اس سے ظاہر غلبہ مراد ہے، یعنی اسلام کی نظام اور قانون کو بھی تمام ادیان عالم اور قوانین کی مقابلہ میں غالب قرار دیا جائے اور اس کو برتری حاصل ہو۔ اب اس مقصد کے حصول کے لیے عملی جد و جہد کرنا اللہ کی نبی رسول پیروکاروں ان کے پیروکاروں کا کام ہے۔ چنانچہ سورۃ الفتح میں اللہ نے اس برگزیدہ جماعت کا تذکرہ فرمایا جنہوں نے اس کام کا بیڑا اٹھایا۔ وہ کون سی لوگ ہیں؟ فرمایا اللہ نے سورۃ الفتح کے اندر محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار ورحماء بینہم
हुजूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरगज़िदा सच्चे और आखिरी रसूल हैं, अल्लाह के रसूल। और जो लोग आपकी साथ है यानी सहाबाए किराम, खुलाफाए राशिदीन, ये काफिरों की मुकाबला में बड़ी सख्त और आपस में बड़े एक दूसरे के ऊपर रहमदिल थे। अव्वलीन जमात सहाबाए किराम की थी, जिसने कुफर का मुकाबला करके दीन और इस्लाम को जाहिरी तौर पर गालिब कर दिया। और फिर उनकी बाद ये जिम्मेदारी जमातुल मुस्लिमीन पर आयद होती है, यानी पूरे कायनात की जितने भी ईमान वाले हैं, मुसलमान हैं, उनके ऊपर ये जिम्मेदारी आयद होती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही भेजे जिनकी बराह रास्त, जिनकी सीने की ताल्लुक अल्लाह से थे। मेरे दोस्तों, उनकी शागिर्दों में से, उनकी साथियों में से वो सहाबतुल अजमाइन खुलाफाए राशिदीन जो अव्वल जमातों में से थे, अव्वल जमातों में से थे, जिन लोगों ने दीन इस्लाम को गालिब बनाया, उनकी बाद ये जिम्मेदारी किस पर आयद होती है? पूरे अक़वाम आलम के मुसलमानों के ऊपर यह जिम्मेदारी आयद होती है। ये दीन हक को दूसरा अदियान पर गालिब रखे। इब्तिदाई दौर में अल्लाह ने दीन इस्लाम को हर लिहाज से दूसरे अदियान पर गालिब कर दिया, मगर जब इन्हिताज पैदा हुआ तो मुसलमानों में कमजोरी आ गई और दीन को अमूमी गलबा हासिल ना रहा। आज तक ये इन्हितात, ये दौर आप तक चल रहा। इस ज़माने में अल्लाह ताला ने मेरे दोस्तों आल ईमान को दो बातों की तलकीन फरमाई कि अगर तुम लोग ये दो काम करोगे तो हमेशा तुम अल्लाह के अजाब से बचोगे। लोग दुनिया के अंदर, मेरे दोस्तों, हर बंदे की यह सोच होती है कि हम अपने दुनिया के अंदर पुरसुकून जिंदगी गुजारें, बेसुकून वाला जिंदगी नहीं हो, बेचैन वाली जिंदगी नहीं हो। यह दुनिया तो मुख्तसर है, बहुत कलील वक्त है, थोड़ी अरसा के लिए अल्लाह ने तुम्हें यह दुनिया की जिंदगी अता फरमाया, फिर हयात और मौत दी इब्तिला के लिए, इम्तिहान आजमाइश के लिए। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये दुनिया असल में सही मानों में आखिरत की खेती है। ये मुख्तसर जिंदगी 50 साल, 60 साल, 65, 70, 75 या 80 साल उम्र, मेरे दोस्तों बाज बड़े बमुश्किल 90 तक पहुंच जाते हैं। ये मुख्तसर जिंदगी के अंदर तुम अपने खेती करते रहो और आखिरत की कमाई कमाते रहो। असल जो जिंदगी है मेरे दोस्तों, मरने के बाद की जिंदगी है। और इस दुनिया के अंदर जितने भी लोग हैं, जितने मुसलमान हैं मेरे दोस्तों, पूरे कायनात के अंदर जितने भी इंसान हैं, तमाम इंसानों की जिंदगी ये मुख्तसर जिंदगी है। यहीं हम सब मुसाफिर है, वहीं आकर ठिकाना। ये दुनिया गोया के मुसाफिर खाना है। हम मुख्तसर अरसा के लिए इस मुसाफिर खाना में अल्लाह ने हमें भेजे हैं। फिर हमारे मौत होगी, फिर हमारी ये जिंदगी अल्लाह ने फरमा दी, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये हयात और मौत एक आजमाइश और एक इब्तिला और इम्तिहान के लिए अल्लाह ने बनाया है, ताकि कौन अच्छे अमल करते हैं, कौन कितने अच्छे अमल करते हैं, कौन बुरे अमल करते हैं। लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु
अमला, क्योंकि अल्लाह ने तो फरमा दी अब दुनिया मजराउल आखिरा, हदीस शरीफ में है कि दुनिया आखिरत की खेती है। अब तुमने अपने पुरसुकून जिंदगी कैसे गुजारोगे जो बहुत लंबी अरसा की, जिसकी फासला, जिसकी सफर बहुत लंबे है। असल जो जिंदगी, तो मेरे दोस्तों अल्लाह ने उन लोगों के लिए कामयाबी का ऐलान फरमाती हैं। अल्लाह ने फरमाया, तलकीन फरमाया कि अगर तुम लोग ये दो काम करोगे तो आने वाली जिंदगी जो तुम्हारे बहुत लंबी सफर वाली जिंदगी है, वो आखिरत है, जो तुम्हारे असल जिंदगी है, तो उसमें तुम पुरसुकून रहोगे और जहन्नम के दर्दनाक अज़ाब से तुम बच जाओगे। बेचैनी और बेसुकूनी से तुम बचकर राहत की तरफ चले जाओगे। तुम्हारे लिए राहत ही राहत होगी, तुम्हारे लिए सुकून और सुकूने होंगे। इन दो अमूरों में से एक है अल्लाह के ऊपर ईमान लाना, जिससे इंसान की इनफरादी जिंदगी इस्लाह होती है। दूसरा जिहाद फी सबीलिल्लाह है, अल्लाह के ऊपर ईमान लाना। दूसरी नंबर जिहाद फी सबीलिल्लाह, जिससे इज्तिमाई इस्लाह और गुलबा शामिल है। इनफरादी जिंदगी अल्लाह के ऊपर ईमान लाने पर वो क्या है मेरे दोस्तों? अल्लाह और उसकी रसूल के ऊपर ईमान लेकर आया, फिर उसकी बाद आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरि वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत। ये तुम्हारे इनफरादी जिंदगी में अल्लाह के ऊपर ईमान लाना, उसकी रसूल के ऊपर ईमान लाना, तमाम फरिश्तों के ऊपर ईमान लाना, तमाम आसमानी किताबों के ऊपर, और फिर मेरे दोस्तों क़यामत के दिन के ऊपर तुम्हारे तकदीर की भलाई और बुराई के ऊपर ईमान लेकर आना। और फिर फरमाया कि फिर दोबारा मरने के बाद जो अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हें दोबारा मबूस फरमाएंगे, इसके ऊपर ईमान लेकर आना। ये इंसान की इनफरादी जिंदगी की बात है। दूसरा उमूमी जिंदगी, वो इज्तिमाई इस्लाह और गुलबा, वो क्या है भाई? जिहाद है। जो अल्लाह ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों, हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, क्या तुम्हें एक ऐसी तिजारत बतला दो जो तुम्हें आखिरत की दर्दनाक अज़ाब से बचा ले? फिर फरमाया मेरे दोस्तों, ये एक ऐसी तिजारत है जिसमें कभी नुकसान नहीं होगा, बल्कि इंसान कामयाब और कमरान हो जाएगा। और इस नफा बख्श तिजारत का पहला उसूल ये है, इसकी पहला उसूल जो है मेरे दोस्तों, ये फरमाया कि तुमिनूना बिल्लाहि व रसूलिही, कि तुम अल्लाह के ऊपर ईमान लाओ और उसकी रसूल के ऊपर ईमान लाओ। तो अल्लाह की जात अक़दस पर पुख्ता से पुख्ता यकीन करो और कल्ब की गहराई से तस्दीक करो कि अल्लाह ताला वाजिबुल वजूद है, वो तुम्हारे खालिक, मालिक, मुदब्बर है, वो इलाह है, अल्लाह मुस्तहिक इबादत है, अल्लाह की सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, इबादत के लायक नहीं। वो तमाम सिफात कामिल के साथ मुत्तसिफ है और तमाम अयूब और नकाइस से अल्लाह की जात पाक पकीजा है, मुबर्रा है और मुनज़्ज़ह है। वो अल्लाह वहदहू ला शरीक लह है, वो अल्लाह तने तना है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। फिर ये समझ लो कि वो अल्लाह अलीम कुल, और फिर अल्लाह कादिर मतलब और नफा और नुकसान का मालिक वो अल्लाह की जात है, जो सारे कायनात का मालिक है, सारे कायनात का मुख्तार है, और वो बिला शर्कत गैर मुतसर्रफ है। तो ईमान का दूसरा जुज
اب آ رہا یہ ایمان کا پہلا جز تھا. ایمان کا دوسرا جز ایمان بالرسول، اللہ کے رسول کے اوپر ایمان لانا. حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی بندے اور اس کی برگزیدہ نبی اور رسول ہیں. اللہ نے آپ پر عظیم کتاب قرآن کریم فرقان العظیم کلام اللہ شریف نازل فرمایا، اور اب پوری کائنات کی سردار اور تمام نبی بنی آدم اور ملائکہ مقربین سے افضل ہے، اور تمام بنی آدم کے اور ملائکہ مقربین سے وہ اللہ کے رسول افضل ہے. اب اللہ تعالیٰ کی حبیب اور صاحب مقام محمود ہے. اسی طرح تمام انبیاء اور رسول پر ایمان لانا بھی ضروری ہے. وَرُسُلِهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ. اب آئیے میرے دوستوں، اور تمام انبیاء اللہ کی برگزیدہ بندے اور معصوم ہیں، بے گناہ ہیں، اور ہر ایک نے فریضہ رسالت کا مکمل طور پر میرے دوستوں وہ ادا کیا، اور اس میں ذرہ بھر بھی کوتاہی نہیں کیا، اپنا پورا کے پورا ذمہ داری ادا کی. سب کی ایک ہی قول تھے، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ. اے لوگوں تم کہو کہ اللہ کی سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ اللہ تمہارے خالق ہے، وہ اللہ تمہارے مالک ہے، وہ اللہ تمہارے رازق ہے، وہی اللہ ہے جو علیم کل ہے، وہی اللہ ہے قادر مطلق، وہی اللہ ہے میرے دوستوں مختار کل، جو سارے کائنات کو بنانے والا، جو سارے کائنات کے مالک ہے، وہ اللہ کی ذات ہے، اس کی سوا اور کوئی معبود نہیں ہے. وہ اللہ وحدہ لا شریک لہ، وہ تنہا ہے جس کی ساتھ کوئی شریک نہیں ہے. وہ اللہ اپنے رسول کو اپنے حبیب بنا کر اور میرے دوستو صاحب مقام محمود بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجی، جو مقام محمود کے مالک بنیں گے. اور اللہ نے انہیں ہدایت نصیب فرمائی اور دنیا کے اندر سچے دین لے کر بھیجی. اب میرے دوستوں اللہ کے رسول کی بات فرمایا، تمام ملائکہ اور تمام رسولوں کے اوپر ایمان لے کر آنا. یہ سیدھے الفاظوں میں آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. اسی کے اوپر پکے ٹھکے ایمان لے کر آنا، کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. اب جن لوگوں نے اس کے اوپر ایمان لے کر آیا آمنت باللہ کے اوپر، ہر کتابوں میں میرے دوستوں اپنے آنے والے نبی، ان سے پہلے جو نبی آئے ہیں وہ ان کی تصدیقات ان میں شامل ہے، اور آنے والے جو نبی ہیں ان کی بشارت ہوتے ہیں. جیسے عیسیٰ علیہ السلام دنیا کے اندر تشریف لائے ہوئے کہ قال عیسیٰ ابن مریم یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد. اس کتاب کے اندر وہ کیا ہے؟ انجیل. اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمایا کہ میں نے تمہارے پاس میں اللہ کے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. کون؟ عیسیٰ علیہ السلام. لا الہ الا اللہ عیسیٰ اور روح اللہ. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے مجھ سے پہلے جو کتاب آنے والا ہے اس کی مصدق ہوں، یعنی تصدیق کرنے والا. حضرت موسیٰ علیہ السلام میری آنے والی جو کتاب ہوں گے اس کی مبشر ہوں، یعنی بشارت دینے والا، جن کی نام احمد ہوں گے. تو تمام کتابوں میں اس بات کی تصدیق لازمن ہے
اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہیں، میرے دوستو آدم سے لے کر جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء اس دنیا کے اندر تشریف لائے، تمام انبیاء کرام کی کتابوں میں یہ بات لازمن ہے، بلکہ اللہ نے اپنے عرش کے اندر میرے دوستو قلم کو حکم فرمائی، جب اللہ نے اپنے عرش کو حکم فرمائے وہ بنے، اور لوہے قلم کے اندر میرے دوستو وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھے ہوئے۔ اور جن کی بارے میں اللہ نے فرمایا کہ میں نے اپنے رسول کی نام ایسے لکھا ہوں کہ بھائی وہ محمد بھی احمد بھی ہے اور فتح بھی ہے اور یاسین بھی ہے، جو اللہ نے اپنے عرش بنانے سے پہلے پورے کائنات میں کچھ بھی نہیں بنے، اللہ نے اپنے عرش بھی نہیں بنایا، اس وقت صرف اللہ ہی اللہ تھا، لوح قلم عرش کچھ بھی نہیں بنا۔ اللہ رب العزت نے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی، جو آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نام ہوں گے یاسین، اور اللہ نے ایک سورت بھی نازل فرمایا جو قرآن کی دل ہے۔ اب آئیے میرے دوستوں دیکھیں تو اللہ نے فرما دی وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِكُمْ۔ دوسری کامیابی کے لیے اللہ نے جو فرمایا کہ دو کام کرنا، ایک تو اللہ رب العزت جتنی چیزیں بنائے پورے کائنات کے اندر، آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، اس کے اوپر ایمان۔ دوسری نمبر اللہ نے فرمایا وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا۔ اب یہ جو پہلے ہم نے اللہ نے دو کامیابی، دو کام کرنے کے لیے بولا ہوا انفرادی ہے، آپ کا ایمان لانا اللہ کے اوپر، اس کے رسول کے اوپر، آسمانی کتابوں کے اوپر، تمام فرشتوں کے اوپر، تقدیر کی بلائی برائی کے اوپر، موت کی بات جو اللہ رب العزت دوبارہ مبعوث فرمائیں گے اسی کے اوپر نا، قیامت کے دن کے اوپر، یہ کیا ہے؟ انفرادی ایمان ہے ہمارے۔ دوسرا اجتماعی اصلاح، وہ کیسے ہوں گے؟ جہاد فی سبیل اللہ سے، اللہ کی راستہ میں جہاد کرنے سے۔ اب میرے دوستو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے اللہ نے فرمایا کہ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، اللہ کے راستے میں جہاد کرو اپنے مالوں کے ساتھ اور اپنے جانوں کے ساتھ، کہ یہ غالب یہ عذاب علیم سے بچنے کا ایک ذریعہ ہے۔ ہر سلیم الفطرت انسان انتہائی تمنا ہی ہو سکتا ہے، انسان کی تمنا ہی ہو سکتا ہے کہ وہ دوزخ کی عذاب سے بچ جائے، پرسکون زندگی ہو اس کی، اصل جو لمبی سفر والی زندگی، جن کی اصل زندگی ہے وہ پرسکون والی ہو، راحت والی ہو، اللہ کی رحمت کے مقام جنت میں داخل ہو جائے۔ اللہ نے سورہ آل عمران میں بھی واضح طور پر فرمایا کہ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو شخص دوزخ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ بلا شبہ انسان کی حقیقی کامیابی یہی ہے، اور میرے دوستو یہی کامیابی دو چیزوں کی ذریعہ حاصل ہو سکتی ہے، یعنی ایمان باللہ اور جہاد فی سبیل اللہ، دو کام سے۔ ایمان باللہ کے اوپر پورے آ گئی، اور جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا۔ آج کل تو میرے دوستوں اسکولوں میں، کالجوں میں، اسلامی جہاں بھی جہاد کے آیاتیں ہیں کہ بھلے اس کو ہٹا دو۔ حضرت علامہ شیخ الہند محمود بن حسن رحمت اللہ علیہ نے جہاد کی 3 قسموں میں تقسیم کی ہے: جہاد بالقلب، جہاد باللسان، جہاد بالسیف۔ سب سے پہلے اپنے قلب کے ساتھ جہاد کرنا، پھر جہاد باللسان، زبان سے جہاد کرنا، پھر جہاد بالسیف، تلوار سے یا تمبم سے سمجھ لیں۔ اب یہ جہاد کی 3 قسم فرما دی حضرت نے کہ جہاد 3 قسم ہے: جہاد
कल जहाद बिल लिसान, जहाद बिल सैफ। अब जिहाद बराह रास्त मेरे दोस्तों के इज्तिमाई इस्लाह को सही करते हैं। इज्तिमाई तो फरमाया कि जिहाद फी सबिलिल्लाह, अल्लाह से ईमान के जरिए इंसान को मेरे दोस्तों नफ्सी या रूहानी तरक्की नसीब होती है, जबकि जिहाद के जरिए तकमील गैर या इस्लाह आलम का मकसद हासिल होता है। ये दोनों प्रोग्राम अल्लाह की नबी अपने आखिरी किताब, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने आखिरी किताब कुरान हकीम में वज़े कर दी है। व तुजाहिदूना फी सबिलिल्लाहि बि अमवालिकुम व अनफुसिकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम। आगे फरमा रहे हैं कि दुनियावी एतबार से जिहाद जरूरी है, क्योंकि उसकी बगैर कोई निजाम दुरुस्त नहीं हो सकता। जब माशरा के अंदर गंदगी फैलना शुरू हो जाएंगे मेरे दोस्तों, फरकावरियत बर्पा हो जाएंगे, कत्ल, जना, शराबखोरी, दीगर चीजें मेरे दोस्तों माशरे को खराब करने लगेंगे, फिर वहां निजाम तबाह और बर्बाद हो जाती हैं। तो उन सूरतों में भी तो जिहाद करनी है ना, कि भाई इसको खत्म करना है हर सूरत में। तो फरमाया हुदूद ताज़ीरात, क़ियाम शर फसाद से बचने के लिए न्याय तो जरूरी है। इसी वास्ते अल्लाह ने जिहाद की गरज और गायत इस तरह बयान फरमाया कि वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फित्नतुन व यकूना दीनु लिल्लाह। उनसे उस वक़्त तक लड़ते रहो हत्ता के फितना फसाद खत्म हो जाए और मुल्क में सिर्फ खुदा की दीन कायम हो जाए। मतलब यह है कि फितना फसाद मेरे दोस्तों, ये फितना फसाद का ये खत्म हो जाना, मुल्क में सिर्फ खुदा की दीन कायम हो जाए। मतलब यह कि फितना फसाद वो दीन का क़याम अमल में आना चाहिए और फिर उस दीन पर अमल करने वालों की रास्ते में कोई रुकावट खड़ी नहीं होनी चाहिए। लोगों के दरमियान जुल्म और ज्यादती, जबार अदावत और इसी तरीके से खत्म होकर आदल इंसाफ को फिजा कायम हो सकती है और लोगों की पुरअमन जिंदगी गुजारने का यही एक तरीका है जिहाद करना। आज मेरे दोस्तों देखी जाए, पूरी दुनिया के अंदर इंसाफ कहीं नजर आते हैं आपको? नहीं है। बड़ों के लिए तो इंसाफ ही नहीं है, छोटों को अंदर बंद कर देते हैं। मेरे दोस्तों, जितने जिसकी बात जितना माल है उसके लिए इंसाफ खत्म हो चुके हैं, उसको कोई नहीं पकड़ सकते हैं। तो इंसाफ की निजाम को कायम करने के लिए जिहाद करना। इमाम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने किताब हुज्जतुल्लाह अल बालिगा के अंदर दो किस्म बयान फरमाया जिहाद की, यानी दफाई जिहाद है, डिफेंसिव वार, और दूसरे नंबर ऑफेंसिव वार यानी अक़दामी जिहाद। इसके बारे में इंशाअल्लाह ताला आइंदा जुमा को बताऊंगा। वक्त हो चुका है कि दिफाई जिहाद कौन सी है और अक़दामी जिहाद कौन सी है और किस वक्त में जिहाद करना चाहिए, और इंसान की कामयाबी के लिए जिहाद किस वक्त होना चाहिए, यह इंशाअल्लाह ताला आइंदा जुमा को बताऊंगा। नमाज के वक्त हो गए, आइंदा जुमा को जल्दी आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला जिहाद के मुताल्लिक आप सुनेंगे। अल्लाह हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए।